अस्सलाम वालेकुम। एक बड़ा कॉमन सवाल है कि शादी के बाद किसी और से मोहब्बत क्यों हो जाती है। लोग शादीशुदा होते हैं, उनके आगे बच्चे हो जाते हैं, फिर भी देखें तो उनके एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहे होते हैं। ऐसा क्यों होता है? इसके पीछे क्या साइकोलॉजी है, साइंस क्या कहती है? कौन सी ऐसी वजूहात हैं कि एक मैरिड इंसान, एक मैरिड मैन, एक मैरिड वूमेन, एक बच्चों की माँ, बच्चों का बाप, वो किसी और के साथ ताल्लुक़ में आ जाता है और ज़िंदगी बज़ाहिर देखने में ऐसा लगता है कि बड़ी अच्छी चल रही है, लेकिन फिर भी वो किसी और की तरफ अट्रैक्ट क्यों हो जाते हैं? ताल्लुक़ में तीसरा इंसान क्यों आ जाता है? क्या ऐसी वजूहात हैं या क्या ऐसी गलतियाँ हैं? वो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। तो आपने गौर से सुनना है और समझना है। और अगर कोई आपका दोस्त, कोई फैमिली मेम्बर, आपका जानने वाला एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स में इन्वॉल्व है, तो उस बंदे को आपने ये वीडियो ज़रूर शेयर करनी है ताकि वो इस बीमारी से निकले। इसको मैं बीमारी ही कहूँगा। अच्छा, सबसे पहली बात तो ये है कि जो लोग भी एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चलाते हैं, इसके पीछे बहुत सारी वजूहात हैं, लेकिन कुछ वजूहात जो हैं, जितनी मुमकिन हो सके मैं आज की वीडियो में आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगा। सबसे पहली वजह तो ये है कि उनकी जो मैरिटल लाइफ होती है ना, वो सही नहीं होती, वो ठीक नहीं होती। उनका जो रिलेशनशिप है वो ठीक नहीं चल रहा होता है, जिसकी वजह से मर्द की तरफ से या औरत की तरफ से किसी और इंसान की तरफ अट्रैक्शन बढ़ जाती है, क्योंकि एक गैप, एक स्पेस खाली होता है, उनका आपस में रिलेशनशिप अच्छा नहीं होता, तो वो अपनी लस्ट पूरी करने के लिए या कुछ भी कह लें, तो वो किसी दूसरे इंसान की तरफ वो अट्रैक्ट होते हैं, जिसकी वजह से ताल्लुक़ में तीसरा इंसान आ जाता है और मैरिड लोग भी इस चीज़ में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाते हैं। दूसरी वजह यह है कि हस्बैंड और वाइफ के दरमियान एक कम्युनिकेशन गैप आ जाता है, बातचीत ख़त्म हो जाती है। एक वीडियो में मैंने ज़िक्र किया था कि अगर आपके रिलेशनशिप में लड़ाई झगड़े चल रहे हैं तो समझ जाएं कि रिलेशनशिप हेल्दी है, लेकिन जब खामोशी इख्तियार कर लें बिल्कुल, तो ये बड़े ख़तरे की बात है। ठीक है, क्योंकि लड़ाई झगड़े वहाँ ही होते हैं जहाँ पर कुछ एक्सपेक्टेशन जुड़ी होती हैं, कुछ इमोशन जुड़े हुए होते हैं, और जहाँ इमोशन ख़त्म हो जाएं, फीलिंग्स ख़त्म हो जाएं, अगला इंसान मर जाए, कट जाए, कुछ भी हो जाए, डजेंट मैटर। तो ये खामोशी जो है, ये कह लें कि खामोश कातिल है एक रिलेशनशिप में। तो एक कम्युनिकेशन गैप आ जाता है, और इसके साथ साथ गैप का फिज़िकली गैप भी आ जाता है, इमोशनल गैप भी आ जाता है। ये सारी चीज़ें इसमें इन्वॉल्व हो जाती हैं, लेकिन मेन अगर इसकी जड़ पकड़ी जाए तो जब कम्युनिकेशन गैप ख़त्म आ जाएगा, बातचीत ख़त्म हो जाएगी, हमारे दिल में क्या है, हम पार्टनर से क्या चाहते हैं, क्या गुस्सा है, कोई बात है, वो जब हम पार्टनर से शेयर भी नहीं करेंगे तो बाकी रिलेशनशिप आगे का क्या चलना है। अब हर इंसान की फ़िज़िकल नीड भी है, इमोशनल नीड भी है, तो जब वो उसकी अपने पार्टनर से पूरी नहीं होगी तो वो किसी और की तरफ रुख करेगा। ठीक है, और तीसरी वजह ये होती है कि दोनों में से पार्टनर का एक दूसरे से इंटरेस्ट ख़त्म हो जाता है, इंटरेस्ट लूज़ कर जाते हैं। अब वो स्टार्टिंग में जिस तरह रिलेशनशिप अभी बनता है, नया नया रिलेशनशिप होता है, एक हनीमून फेज़ होता है कि एक दूसरे की बड़ी फरमाइशें पूरी की जा रही होती हैं, आउटिंग पर जा रहे होते हैं, अच्छे खाने बन रहे होते हैं, अच्छे कपड़े पहने जा रहे होते हैं, पार्टनर की तरफ से लव मोहब्बत दी जा रही होती है। वो एक हनीमून पीरियड होता है, और जैसे ही वो पीरियड ख़त्म होता है तो दोनों में से एक पार्टनर की जो ख्वाहिश होती है कि अभी भी वैसा ही फेज़ चले हनीमून वाला, लेकिन ऐसा नहीं होता। ठीक है, लाइफ टाइम तो वो हनीमून वाला फेज़ नहीं ना चल सकता। फिर हकीकत से वास्ता पड़ता है तो वो उस हकीकत को कबूल नहीं कर पाते कि यार ये अच्छा, ऐसी भी ज़िंदगी होती है। तो उनका जो माइंड है ना, वो डाइवर्ट हो जाता है, टोटली उस चीज़ की नीड करने लग जाता है कि मुझे तो वही चीज़ चाहिए, हनीमून वाली। और जब वो चीज़ पार्टनर से नहीं मिलती, वो नए ताल्लुक़ में जाते हैं, और नए ताल्लुक़ में डेफिनेटली फिर वो फेज़ दोबारा आ जाता है। दोबारा उतनी चाहत होती है, केयर की जा रही होती है, हाल अहवाल पूछा जा रहा होता है, ठीक है, गिफ्ट्स दिए जा रहे होते हैं, टाइम दिया जा रहा होता है,
اور جو اصلی والا پارٹنر ہوتا ہے وہاں پر تو یہ چیزیں پھر وہ اٹریکشن ختم ہو جاتی ہے. تو لوگوں کو یہ بیماری ہوتی ہے کہ وہ حقیقت کو قبول نہیں کر پاتے, وہ اسی ہنی مون فیز میں زندگی گزارنا چاہتے ہیں, اور ایسا پاسبل نہیں ہے. بات سمجھ آ رہی ہے؟ اب چوتھی وجوہات یہ ہے جو میں نے یہ سمجھے کہ اکثر اوقات ایسے ہوتا ہے کہ تعلقات بڑے اچھے چل رہے ہوتے ہیں, کوئی گیپ خالی نہیں ہوتا, کہیں پر کوئی مسئلہ نہیں ہوتا, ہسبینڈ بھی اچھا ہوتا ہے, وائف بھی اچھی ہوتی ہے, ایک دوسرے کو ٹائم بھی دیتے ہیں, کمیونیکیشن بھی ہوتی ہے, سب کچھ چل رہا ہوتا ہے. ایک انسان پھر بھی وہ کسی اور تعلق میں چلا جاتا ہے, ایک حرام ریلیشن شپ میں چلا جاتا ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ کئی لوگوں کو نا عادت پڑ جاتی ہے, ایک لت لگ جاتی ہے, وہ ایک تعلق میں ٹکتے نہیں ہیں, ایک تعلق میں وہ زندگی بسر کر نہیں سکتے. ان کو ایک شوق پڑ جاتا ہے, عادت پڑ جاتی ہے کہ وہ نئی نئی چیزیں ایکسپلور کرنے لگ جاتے ہیں, نئے نئے ریلیشن شپ میں جاتے ہیں. تو اس میں دوسرے انسان کی زندگی تو برباد ہو جاتی ہے. اب دوسرا انسان وہ خود پریشان اپنی جگہ کہ کہیں پر کوئی میں نے مسٹیک کر دی ہوگی, یہ مجھ سے دور کیوں جا رہے ہیں, وہ ریلیشن شپ کو ٹھیک کرنے کی کوشش میں لگے ہوتے ہیں, اور پارٹنر جو ہے ان کا وہ عیاشی کر رہا ہوتا ہے. تو یہ کئی لوگوں کی عادت ہوتی ہے, ایک ان کو لت لگ جاتی ہے. وہ ان کے ماحول سے, ان کی گرومنگ میں کہیں نہ کہیں کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ وہ ایسے لوگ اول تو کسی کے ساتھ آفیشیل ریلیشن شپ بناتے نہیں ہیں, 5-6 مہینے کسی کے ساتھ چلاتے ہیں, اس کو استعمال کرتے ہیں, پھر کسی اور کے ساتھ تعلق میں چلے جاتے ہیں. اس طرح انہوں نے زندگی بسر کرنی ہوتی ہے. اور اگر کوئی ان کی زندگی میں آ جائے آفیشیلی تو وہ اس کے ساتھ پھر سنجیدہ نہیں رہتے, کچھ عرصے بعد اس میں انٹرسٹ لوز کر جاتے ہیں, نئے تعلقات میں پڑ جاتے ہیں. تو ایسے لوگوں کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے پہلے تو, اور دوسرا ان کو سمجھانے کی کوشش خود نہیں کرنی. خود اگر آپ کریں گے پارٹنر کو سمجھانے کی کوشش تو وہ الٹا آپ کے اوپر چڑھے گا. آپ نے ان کا کوئی ایسا دوست, کوئی ایسا ویک پوائنٹ ان کا ڈھونڈنا ہے. کوئی فیملی میں کوئی بڑا ہو سکتا ہے, کسی کو وہ اپنا پیر و مرشد مانتے ہوں گے, وہ انسان ہو سکتا ہے. تو اس طریقے سے انڈائریکٹلی آپ نے ایسے انسان کی جو ہے اصلاح کرنے کی کوشش کرنی ہے, کیونکہ ڈائریکٹلی پارٹنر کو آپ کی بات وہ گولی کی طرح لگتی ہے, تو وہ الٹا اس چیز کو اپنی ضد بنا لے گا. اور تھرڈ پرسن یا جو باہر والا انسان ہوگا وہ سمجھدار انسان ہونا چاہیے, اس کو بات کرنے کا ڈھنگ ہونا چاہیے کہ کیسے میں نے بات چیت کرنی ہے, اور وہ اس کی اصلاح کرے گا, اور آپ ساتھ ساتھ دعا بھی کرتے رہیں. اور آپ جتنا وقت دے سکتے ہیں اپنے پارٹنر کو وقت دیں, اٹینشن دیں, تاکہ آپ کی طرف سے کوئی کمی نہ رہے. اور باقی کوئی بھی عادت ہے اس کو چھوڑنے میں تھوڑا سا وقت لگ سکتا ہے. اگر کوئی ایسا انسان اس لت میں پڑ چکا ہے, اس عادت میں پڑ چکا ہے, اور وہ نکلنا چاہتا ہے, تو میں سب سے پہلے تو یہ کہوں گا کہ اپنی کمپنی بدلیں, اپنے دوست بدلیں. دوست بدلیں گے تو آپ کی سوچ بدلے گی. جس ماحول میں رہتے ہیں کوشش کریں کہ اس ماحول کو چینج کریں, اس ماحول سے نکل جائیں, کچھ عرصے کے لیے اس جگہ سے نکل جائیں اگر پاسبل ہے تو. پاسبل نہیں ہے تو وہ دوست چھوڑ دیں, اس محفل میں جانا چھوڑ دیں جہاں پر اس طرح کی بات چیت چل رہی ہو. اچھے لوگوں کی صحبت میں بیٹھنا شروع کر دیں, اور برے لوگوں سے آپ نے ہمیشہ دور رہنا ہے. برے لوگوں میں بیٹھیں گے تو آپ کو بھی وہی سوچ آ جانی ہے. اور کوئی جو ہے اس طرح کی موویز, شارٹ موویز, کوئی ڈراماز اس طرح کے آپ کے سامنے آئے, آپ نے نہیں دیکھنے. آپ نے اچھی چیزیں دیکھنی ہیں, اچھی چیزیں سننی ہیں, اور اپنے آپ کو موٹیویٹ کرنا ہے کہ یہ بری عادت ہے, میں نے اس سے اب جان چھڑانی ہے, اس سے چوک چھڑانی ہے, تو آپ کی جان چھوٹ جائے گی. آپ فیصلہ کریں گے تو جان چھوٹ جائے گی انشاءاللہ. تو تھوڑا سا سیلف کنٹرول لائیں اپنے اندر, اپنے آپ کو کنٹرول کرنا سیکھیں, تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور مہربانی کرے گا. آئی ہوپ کہ آج کی ویڈیو سے آپ لوگوں نے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا. ویڈیو کیسی لگی ہے کمنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے. تھینک یو سو مچ.